बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, किसान भाइयों और जरिए जनाज से वाबस्ता तमाम अहबाब, आज की गला मंडी अपडेट का आगाज एक ऐसी खबर से करते हैं जिसने पंजाब भर की गला मंडी में नई बहस छेड़ दी है। पंजाब की गला मंडियों में नया एंट्री टैक्स लागू कर दिया गया है। इस खबर ने ताजरों, आड़तियों, किसानों और खरीदारों सबको परेशान कर दिया है। सवाल यह है, क्या इस फैसले के बाद कारोबार पर क्या असरात मुरतब होंगे? क्या मंडियों में खरीदो फरोख्त का अंदाज बदलेगा या आने वाले दिनों में इसके क्या नतीजे सामने आ सकते हैं? आज की वीडियो में हम इस पर भी, अहम मामले पर भी तफसील से बात करेंगे। दूसरी जानब गंदम की मार्केट मुसलसल मजबूत इशारे दे रही है। कई मंडियों में तेजी का रुझान बरकरार। मार्केट में ये सवाल गर्दिश कर रहा है, क्या गंदम वाकई ही 5,000 की सतह की तरफ बढ़ रही है या भी मजीद इंतजार करना होगा? आज मुख्तलिफ गल्ला मंडियों की सूरत हाल और कारोबारी रुझानात की रोशनी में इस पहलू का भी जायजा लेंगे। इधर मक्की की मार्केट में दबाव कम होने का नाम नहीं ले रहा। रफान फीड मिल ने मक्की की खरीदारी को बंद कर दिया है और कीमतों में नरमी ने किसानों और ताजरों दोनों को सोचने पर मजबूर कर दिया है। आखिर इसकी बुनियादी वजूहत क्या है? आगे मार्केट किस तरफ जा सकती है? इस पर भी तफसील से बात करेंगे। इसके अलावा नई कपास की आमद है। हालात बदल रहे हैं। ग्वारा की बदलती हुई सूरत हाल, बाजरा और ज्वार में बेहतरी, काला चना और मूंग के ताजा रुझानात, सरसों, तिल और मूंजी की मौजूदा पोजीशन, गुड़ और शक्कर की मार्केट में सरगर्मियां और लाल मिर्च में आज कितनी ताकत बाकी है, ये तमाम अपडेट्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें ताकि मंडी की मुस्तनद और बर वक्त जामिया खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत, इत्मीनान और कीमती वक्त हमारे लिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला हम सब के रिज़्क, सेहत, कारोबार, इज्जत और बरकत अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। बात करेंगे तफसील के साथ। आज तारीख है 5 जुलाई 2026, दिन है इतवार का। मैं हूं चौधरी जाज हुसैन, गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पत्तो की, पंजाब से। और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अली एग्रो 1972, जहां हर खबर होती है पक्की खबर, वो भी सबसे पहले। आज की अपडेट में हम सबसे पहले बात करेंगे पूरे पंजाब में नए टैक्स के हवाले से। पंजाब की गलामंडी में पामरा की जानब से एक बार फिर नया एंट्री टैक्स लग गया है, जिससे हर बंदे को गला मंडी में एंटर होने के लिए टैक्स देना पड़ेगा। चाहे वो एक गठरी हो, चाहे वो ट्राला हो, या चाहे वो बड़ा 40 फुट का कंटेनर हो। हर बंदा जो एंट्री करेगा पैसे देकर ही आएगा, अदरवाइज 11 गुना भरने पड़ेंगे। इस जालमाना टैक्स के खिलाफ पूरे पंजाब की गला मंडियां सरापा एहतजाज बनी हुई हैं। अंजमन ताजरान आड़तियां पंजाब के सदर और दीगर मेंबरान ने भी इसकी भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से इस टैक्स को खत्म किया जाए, और मीटिंगें चल रही हैं और पंजाब की कई मंडियों में यह टैक्स लागू हो चुका है। सादकाबाद में भी, उकाड़ा में भी। इसके अलावा कई ऐसी मंडियां हैं जहां ये हुकूमत ने ये टैक्स लेना, वसूल करना शुरू कर दिया है। हमारी एहतजाज जारी रहेगी और जब तक ये टैक्स खत्म नहीं होगा हम सब एक हैं। और हमारी हुकूमत से अपील है कि इस जालमाना टैक्स को मंडी के भलाई और कारोबार में बेहतरी के लिए खत्म किया जाए, ताकि मुल्क पहले ही हालात खराब हो चुके हैं, जिससे मार्केट भी एक बार फिर परेशानी के आलम में जा सकती है। जल्द से जल्द इस टैक्स को खत्म करके एक बार फिर हम सब के लिए बेहतरी पैदा की जाए। करेंगे मक्की की मार्केट के हवाले से। मक्की की मार्केट इस वक्त मुसलसल प्रेशर और दबाव में चल रही है, और ऊपर से रफान फीड्स ने मक्की की खरीदारी भी रोक दी है, जिससे मार्केट में एक बार फिर नई परेशानी ने जन्म ले लिया है। आज पंजाब की मुख्तलिफ फीड्स मिल्स के रेट 2300 रुपए से लेकर 2320-2500 रुपए तक चल रहे हैं, जिससे मार्केट में जबरदस्त प्रेशर और मायूसी की खबरें आ रही हैं। और लगता है कि आने वाले दिनों में मक्की की मार्केट मजीद गिरकर 2000 की तरफ भी जा सकती है। आपकी जाती राय क्या है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपके ख्याल में मक्की के आने वाले दिन हालात बदल सकते हैं या मार्केट मजीद प्रेशर में जाएगी। अगर हम रेट्स के वाले से बात करें तो पंजाब की बड़ी गला मंडी में आज गला मंडी उकाड़ा, साहिवाल, आरिवाला, पाकपतन, समुंदरी, हबीबाबाद, पत्तोगी में मक्की की भरपूर अराइवल देखी गई। कहीं 30,000, कहीं 40,000, कहीं 50,000, कहीं 60,000, कहीं 70 और कहीं 80,000 बैग्स तक अराइवल चल रही है। रेट्स के वाले से बात करें तो गला मंडी हबीबाबाद और पंजाब की बड़ी गला मंडी में वीआईपी मक्की की मार्केट 2400 रुपए तक माल फरोख्त हुए, जबकि चंद एक इलाकों में 2420, 2550 रुपए तक माल फरोख्त हो रहे हैं। लेकिन ज्यादातर माल की एवज 2300 रुपए से लेकर 2350 रुपए तक गला मंडी पंजाब में इस वक्त मक्की की मार्केट चल रही है।
جبکہ درمیانے مال کی مارکیٹ 2000 سے لے کے 2100 2200 روپے تک، اور ہلکے گیلے فنگس اور ڈیمیج مال کی مارکیٹ 1650 روپے سے لے کے 1950 روپے تک مختلف غلہ منڈی میں مختلف ریٹ کے ساتھ کوالٹی کے ساتھ کام ہو رہا ہے۔ یہ بات کریں گے گندم کے حوالے سے۔ گندم کی مارکیٹ اس وقت پورے پاکستان میں بھوم بھوم چل رہی ہے، مارکیٹ میں تیزی کا رجحان ہے اور قیمتیں بھی مضبوط چل رہی ہیں۔ اگر ہم ریٹس کے حوالے سے بات کریں تو آج غلہ منڈی پنجاب میں گندم کی مارکیٹ 3900 روپے سے لے کے 4150 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے شرح بازار کے ریٹ چل رہے ہیں۔ ہارون آباد میں گندم کی مارکیٹ 4100 روپے سے لے کے 4150 روپے تک، بھاول نگر میں 4100 سے 4180 روپے تک، حاصل پور میں 4050 روپے سے لے کے 4100 روپے تک، پاک پتن میں 4080 روپے سے لے کے 4120 روپے تک، چیچا وطنی میں 3950 روپے سے لے کے 4000 روپے تک، سائی وال میں 4050 سے 4125 روپے تک، میاں چنو میں 4050 روپے سے لے کے 4175 روپے تک۔ اسی طرح لاہور میں گندم کی مارکیٹ 4000 سے 4220 روپے تک، گجرانوالہ میں 4060 روپے سے لے کے 4150 روپے تک، راول پنڈی، اسلام آباد، ٹیکسلا اور واگ اینڈ میں 4300 روپے سے لے کے 4450 روپے تک۔ پشاور میں گندم کی مارکیٹ 11450 روپے سے لے کے 11600 روپے تک کیش اور روٹین پیمنٹ پر کام ہو رہا ہے۔ اسی طرح کراچی میں گندم کی مارکیٹ 11600 روپے سے لے کے 11650 روپے تک، حیدرآباد میں 11500 روپے سے لے کے 11550 روپے تک، اور شکارپور کانٹا میں گندم کی مارکیٹ 4400 روپے سے لے کے 4550 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے کام ہو رہے ہیں۔ مجموعی طور پر گندم کی مارکیٹ میں زبردست تیزی کا رجحان ہے اور مارکیٹ عنقریب 5000 کی طرف بھی جا سکتی ہے۔ کے حوالے سے بات کریں تو سرسوں کی مارکیٹ میں مجموعی طور پر اتار چڑھاؤ کے ساتھ مضبوطی چل رہی ہے۔ آج غلہ منڈی حبیب آباد میں سرسوں کی مارکیٹ 7600 7700 7800 روپے تک وی اے پی مال کی مارکیٹ میں کام ہوا، جبکہ اس وقت پنجاب کی مختلف غلہ منڈیوں اور ایریاز کے لحاظ سے 7000 سے لے کے 7600 روپے تک مال فروخت ہو رہے ہیں۔ سندھ میں سرسوں کی مارکیٹ 7000 سے لے کے 7150 7250 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ اگر ہم سرسوں آئل کی مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو پنجاب میں 16000 سے لے کے 16100 روپے تک کام ہوئے۔ اسی طرح سکھر اور حیدرآباد میں 16100 روپے سے لے کے 16200 روپے تک مال فروخت ہو رہے ہیں۔ سرسوں کھل کی مارکیٹ میں بھی اس وقت اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری ہے اور 3200 روپے سے لے کے 3300 3350 روپے تک پنجاب اور سندھ کی غلہ منڈی میں کام ہو رہا ہے، جبکہ کنولا کی مارکیٹ 7600 روپے سے لے کے 7800 7900 اور 8000 روپے تک، اور پیلی سرسوں کی مارکیٹ 8000 سے لے کے 8250 روپے تک مال فروخت ہو رہے ہیں۔ کی بات کریں تو پنجاب کی مختلف غلہ منڈیوں میں نیا 1509 11 کی مال 3950 روپے سے لے کے 4500 روپے تک کوالٹی اور موئسچر کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ پرانے مال کی مارکیٹ 5800 روپے سے لے کے 6150 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ سپر فائن کی مارکیٹ 3000 سے لے کے 3400 روپے تک، ایری 6 کی مارکیٹ 2400 روپے سے لے کے 2750 اور 2800 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ دل کی مارکیٹ غلہ منڈی پنجاب میں 10000 سے لے کے 10700 10800 روپے تک، جبکہ غلہ منڈی حبیب آباد میں 10500 سے 10900 روپے تک وی اے پی مال فروخت ہوئے۔ اسی طرح باجرے کی مارکیٹ کے حوالے سے بات کریں تو باجرے کی مارکیٹ آج غلہ منڈی پنجاب میں 3100 روپے سے لے کے 3250 اور 3300 روپے تک، جبکہ پلانٹ پاس باجرے کی مارکیٹ 3400 3450 روپے تک، جوار کی مارکیٹ 14000 سے لے کے 16500 روپے تک، گوارے کی مارکیٹ اوپر نیچے ہو رہی ہے 12100 روپے سے لے کے 12500 روپے تک، مونگ کی مارکیٹ میں 200 روپے تک کا اضافہ دیکھا گیا اور 8000 سے لے کے 8350 روپے تک، سورج مکھی کی مارکیٹ 6800 روپے سے لے کے 7220 روپے تک، تارا میرا کی مارکیٹ 8000 سے 8200 روپے تک، کالے چنے کی مارکیٹ 5900 روپے سے لے کے 6600 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ لال مرچ کی مارکیٹ میں بھی زبردست کرنٹ دیکھا گیا 8000 سے لے کے 16500 روپے تک، گڑ کی مارکیٹ 6500 روپے سے لے کے 7340 روپے تک، جبکہ شکر کی مارکیٹ 8000 سے لے کے 8300 روپے تک ٹاپ کلاس، جبکہ درمیانے 7000 سے 7500 روپے تک۔ نئی کپاس کے والے سے بات کریں، کپاس کی رائیول میں آہستہ آہستہ اضافہ دیکھا جا رہا ہے اور ریٹ 8300 روپے سے لے کے 8800 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ بنولا کی مارکیٹ میں بھی 200 روپے کی بہتری کے ساتھ 3500 روپے سے لے کے 3600 روپے تک پنجاب میں کام ہوا۔ آج کی مکمل اپڈیٹ رپورٹ، امید ہے کہ سب دوستوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ جن دوستوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ ہر خبر سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا اور حکومت کے نئے ٹیکس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے۔ اور ملاقات ہوگی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔